बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। दोस्तों, जिस तरह इस वीडियो के थंबनेल पे आपने देखा कि दुनिया के बहुत सारे खित्ते एक बड़ी तबाही से बच गए, ये वीडियो इसी बारे में है और ये हकीकत पर मबनी खबर है, वाक़या है। कल रात जब पाकिस्तानी, भारतीय, बांग्लादेशी वक्त के मुताबिक हम सो रहे थे, उठे तो पता लगा कि यूक्रेन की किसी जगह पर आग लगी है और उस आग को लेकर मुख्तलिफ़ खबरें सामने आ रही थी। एक जगह, जिस जगह पे आग लग गई है, उस जगह से यूरोप और दुनिया के बाकी खित्ते किस तरह जो है वो तबाह हो सकते हैं या किस तरह बड़ी तबाही से बच गए हैं, बहुत ही बड़ी दुनिया की तारीख की बड़ी ख़बरों में, बड़ी डेवलपमेंट्स में से ये ख़बर है। मैं आपको इसकी तमाम तर तफसील शेयर करता हूँ। गुफ्तगू को बाकायदा आगाज़ करेंगे। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, हमारे फेसबुक पेज पर जाइए, उसको लाइक कीजिए ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सकें। खैर, दुनिया भर के अखबारात, जितने भी मीडिया आउटलेट्स हैं, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, आज सुबह 4 मार्च की यानी सुबह उन्होंने एक खबर रिपोर्ट करना शुरू की। इस रिपोर्ट की गई खबर के अंदर मतन ये था कि यूक्रेन के एक बहुत बड़े न्यूक्लियर प्लांट पे आग लग गई है और इस आग का हजम बहुत ज़्यादा है, बहुत बड़ी आग है और इस आग को काबू में नहीं किया जा रहा या नहीं हो रही और इस वजह से बहुत सारे ख़तरात हैं जो इससे जुड़ गए हैं। ये खबर हमने सुबह आज मैंने भी देखी और यूँ खबर चलनी शुरू हो गई। अब दुनिया भर के मैंने अर्ज़ किया कि अखबारात, मीडिया आउटलेट्स ने इसको रिपोर्ट करना शुरू किया और जिस तरह ये रिपोर्ट किया गया कि दुनिया के बहुत सारे खित्ते इंक्लूडिंग यूरोप जो है वो हाई अलर्ट पे थे, कल रात ख़तरा था, तबाही हो सकती थी। ये किसी भी मीडिया आउटलेट ने इस खबर को ओन नहीं किया क्योंकि इस खबर का जो मौजूद है या इस खबर को बयान करने वाला या बताने वाला जो है वो उसी मुल्क का सदर है और वो है यूक्रेन के प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की। उन्होंने कल रात अपने टीवी चैनल से एक खिताब किया और उस खिताब के अंदर उन्होंने ये कहा कि अगर इस प्लांट के अंदर धमाके हो गए तो इसका हजम जो है वो चेर्नोबिल हादसे से 6 गुना ज़्यादा होगा। चेर्नोबिल हादसा क्या था, उससे 6 गुना ज़्यादा किस तरह नुकसान होगा, मैं आपको इसकी तफसील आगे चल के बयान करता हूँ। लेकिन पहले मैं चाहता हूँ कि जो ये कल रात आग लगी, जो इतनी बड़ी खबर है, मैं आपको उसके हवाले से बताऊँ। मैं आपको बिल्कुल मेन चीज़ें, पॉइंट्स बता रहा हूँ ताकि वक्त कम के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर की जा सके। आग जब यहाँ पर लग गई तो उसके फौरी बाद ये मीडिया पर एड्रेस हुआ। उस एड्रेस के फौरी बाद दुनिया भर के लीडरान, वर्ल्ड लीडर्स, सुपर पावर के लीडर की टेलीफोन कॉल्स इधर उधर आना शुरू हो गई। प्रेसिडेंट जो बाइडन ने ज़ेलेंस्की को फ़ोन किया और उनसे फ़ौरन जो है उन्होंने अपडेट ली और मुतवातिर दफ़ा उनके राब्ते या उनके जो लीडरशिप है उनके राब्ते इस हवाले से हुए। प्रेसिडेंट जो बाइडन ने IAEA के चीफ समेत न्यूक्लियर के जो एक्सपर्ट्स हैं उनको भी ऑन बोर्ड लिया, उनसे भी रब्ता किया। बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन ने भी प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की को रब्ता किया यूक्रेन के अंदर और उनसे उस प्लांट के हवाले से, तमाम तर चीज़ों के हवाले से जितनी भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में दरियाफ़्त किया। रातों रात मैंने अर्ज़ किया जिस तरह हमारा वक्त था उसके मुताबिक इतने हाई लेवल पे टॉप नॉच दुनिया के लीडरान की जब टेलीफोन कॉल्स चलना शुरू हुई, पैनिक फैलना शुरू हो गया। उसके हवाले से ट्वीट्स आने सामने लग गई और मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें हैं जो सर उठाने लग गई, जिसमें लार्जली ये ख्याल किया जा रहा था कि जिस जगह ये आग लगी है वो यूरोप का सबसे बड़ा पावर प्लांट है। चूँकि ये पावर प्लांट है इसलिए यहाँ पे किसी भी किस्म की जो है वो आग लग जाने की सूरत में धमाके का ख़दशा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। अब हुआ ये कि आग लगी इस तरह, जो कि यूक्रेनियंस और रशियन ऑफिशियल्स दोनों की जानिब से सामने स्टेटमेंट आई है। दोनों ज़ाहिर है एक दूसरे से लड़ रहे हैं। यूक्रेन के ऊपर रूस की अफवाज हमला आवर हैं, बरसरे पैकार हैं, उनको कंट्रोल हासिल करना है मुख्तलिफ़ जगहों का। इसी असना में ये ख़बर सामने आई कि जो यूरोप का सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट है उस पर रशियन फोर्सेस ने यलगार की है और यलगार करके उन्होंने उसके तमाम तर होल्ड या कंट्रोल अपने कब्ज़े में कर लिया और उन्होंने कर लिया। कल पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर 3-4 बजे के करीब ये रिपोर्ट किया जाता है। जब ये हो गया तो उसके बाद रिटेलिएशन में यूक्रेनियंस ने उनसे खाली कराना था कब्ज़ा। तो रिपोर्ट की गई मालूमात के मुताबिक रात के 2 बजे यानी वहाँ के रात के 2 AM यूक्रेनियन फोर्सेस ने हमला किया रशियन फोर्सेस पे।
جس کے نتیجے میں وہاں پہ کراس فائرنگ شروع ہو گئی. کہنے والے کچھ یہ بھی کہتے ہیں, رپورٹ کرنے والے یہ بھی رپورٹ کرتے ہیں کہ کچھ مارٹر گولے بھی جو ہے وہ برسائے گئے ایک دوسرے کے اوپر, اور وہ نیوکلیئر پاور پلانٹ میدان جنگ بن گیا. اسی اثنا میں وہاں پہ آگ لگ گئی جس نے بہت ہی بری صورتحال اختیار کر لی اور اس کا حجم بہت زیادہ بڑا ہونے لگ گیا. پریزیڈنٹ جو بائیڈن کی جانب سے اور ان کے آفس کی جانب سے, وائٹ ہاؤس کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا جس میں کہا گیا کہ ہم پریزیڈنٹ پیوٹن سے ارج کرتے ہیں کہ وہ فائر فائٹرز کو وہاں پر جانے کی ایکسیس دیں. فائر فائٹرز کو وہاں جانے کی ایکسیس دی گئی. رشینز کا ہولڈ وہاں پر دوبارہ ریزیوم ہو گیا, قائم ہو گیا, اور ایونچولی فائر فائٹرز نے آفٹر بیٹلنگ فار مینی آورز کنٹرول کر لیا اس پوری کی پوری آگ کو. IAEA کے چیف گروسی جن کا نام ہے, انہوں نے اس حوالے سے بیان آفیشیل سٹیٹمنٹ دی اور انہوں نے بتایا کہ جتنے بھی نیوکلیئر وہاں پہ ریئیکٹرز ہیں یا جتنی بھی وہاں پر چیزیں موجود ہیں دے آر سیف. کہیں سے کوئی بھی افسردگی یا افزائش یا کہیں سے کوئی لیکیج یا بریچ کسی بھی قسم کی چیز کی نہیں ہوئی. اب غور طلب بات یہ ہے جس کا میں نے آپ سے شروع میں ذکر کیا کہ پریزیڈنٹ زیلنسکی نے اس کے حوالے سے یہ کہا تھا کہ یہ نہ ہو کہ یہ چرنوبی حادثے کی طرح کا حادثہ ثابت ہو. اگر یہ ہوا تو اس کا حجم 6 گنا زیادہ ہوگا. وہ حادثہ یا وہ واقعہ تھا کہ میں آپ کو صرف 1 منٹ میں اس کا ایک ریکیپ دے دیتا ہوں. وہ واقعہ یہ تھا کہ یوکرین میں ہی یہ پلانٹ نصب تھا اور اس سے جو ہے یہ کیف سے بھی تقریباً کوئی 350-400 کلومیٹر کے فاصلے پہ یہ پلانٹ تھا. اور یہ پلانٹ تب تصور 1986 میں کیا جا رہا تھا. سوویت یونین کا ظاہر حصہ تھا یوکرین, تو یہ سوویت کا ہی نیوکلیئر کا یعنی رشینز کا ہی نیوکلیئر کا پلانٹ تھا. اس پلانٹ میں جب اس کا ڈیزائن بنایا گیا تو اس میں انسانی یا ہیومن ایرر آپ کہہ لیجئے, اس کی وجہ سے کچھ پرابلم جنریٹ ہو گیا ان دا ڈیزائن, جس کی وجہ سے وہاں پہ 2 دھماکے ہوئے اور بہت بڑے بہت میسو دھماکے ہوئے نیوکلیئر ریئیکٹرز یا نیوکلیئر پلانٹس کے اندر ہوئے, جس نے وہاں پر موجود جو کہنے والے کہتے ہیں کہ جو لوہے سے بنی اور کانکریٹ سے بنی دونوں کو نتھی کر کے جو چھتیں بنائی گئی تھیں اور جن کی موٹائی جو ہے وہ کئی فٹ تھی, وہ اس کو پھاڑتے ہوئے وہاں سے وہ دھماکے کا جو مواد تھا وہ نکل گیا اور انہوں نے کئی میل دور جا کے ان لوہے کی چھتوں کو پھینکا, جس کے نتیجے میں 3 مہینے تک اس پورے خطے یا اس پلانٹ کے ارد گرد جتنے بھی نیبرنگ جگہیں تھیں وہاں پہ اموات ہوتی رہیں, اور مرنے والوں کا آج تک ایگزیکٹ کاؤنٹ سامنے نہیں آ سکا. کوئی کہتا 100 مرا تھا, کوئی کہتا 500 مرا تھا, کوئی کہتا 2000 مرا تھا, کوئی کہتا 30 بندے مرے تھے, کوئی بھی ایگزیکٹ کاؤنٹ سامنے نہیں آ سکا. اس کے ساتھ ساتھ تھائرائیڈ کینسر کے پیشنٹس آج تک جو اس خطے میں موجود ہیں, کہنے والے یا سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ یہ اس 1986 کے بلاسٹ کا نتیجہ ہے کہ یہ تھائرائیڈ کینسر کے پیشنٹ اس خطے کے اندر جو موجود ہیں ان کی کوانٹٹی ختم نہیں ہو رہی یا کم نہیں ہو رہی, وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. بہت ساری بیماریاں ہیں جو پھوٹ گئیں اور اس کا نقصان جو فائنینشیل لاس تھا, زمینیں بنجر ہو گئی وہاں پہ کاشتکاری نہیں ہو سکتی, اس کا جو نقصان تھا اس کا ازالہ آج تک کیا جا رہا ہے. بلینز آف ڈالرز میں ہے وہ, اور وہ کوئی 2 4 5 نہیں, ہنڈریڈز آف بلین ڈالر ہیں جس کے اندر یہ نقصان ہوا. کل رات اس سے مشابہ کیا گیا, اسے شائبہ دیا گیا اور کہا گیا یوکرین کے اسی ملک کے صدر کی جانب سے کہ اگر یہاں پر آگ لگی ہوئی ہے, اس دوران انہوں نے انٹرویو دیا, انہوں نے کہا کہ اگر دھماکہ ہو گیا تو 6 گنا زیادہ ڈیمیج کرے گا. یورپ اگر آج رات سویا ہوا ہے تو وہ شاید سویا ہی سو نہ جائے. بہرحال دنیا یقینی طور پہ ایک بڑی تباہی سے بچ گئی ہے. ہم کوشش کریں گے خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال کے حوالے سے آپ کو یوں ہی اپڈیٹ رکھیں. اپنا خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.